Welcome to Al Hadi Foundation School. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किताब का सफ़ा नंबर 81 निकालें, पेज 81। यूनिट नंबर 4 है और सबक नंबर 2 है। सबक का नाम है मैं भी लोगों के काम आऊँगा। क्या आप भी लोगों के काम आते हैं? आप लोगों की मदद करते हैं? जैसे कोई बूढ़ा आदमी है, सड़क पार करने लगा है, तो क्या आपने कभी उसकी मदद की है? या अगर किसी के साथ कोई हादसा पेश आ गया है तो आप वहाँ से चुपके से निकल आए हैं या आपने उसकी मदद की है? तो अगर नहीं की तो आपको करना चाहिए थी। आप कैसे मदद कर सकते हैं? आप स्कूल में अपने हम जमात के साथ जो आपके क्लास फेलोज़ हैं, आप उनकी मदद कर सकते हैं। जैसे अगर किसी बच्चे को कॉपी चाहिए तो आप अपनी कॉपी उसको दे सकते हैं। अगर उसको पेंसिल चाहिए तो आप उसके साथ पेंसिल शेयर कर सकते हैं, बांट सकते हैं। या फिर घर पे आप अपनी अम्मी की मदद कर सकते हैं, अम्मी के छोटे छोटे कामों में मदद कर सकते हैं। या फिर अपनी चीज़ों का ही ध्यान रख के अपने काम पूरे करके आप अम्मी की मदद भी कर सकते हैं। टन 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 टन, एक बहुत बड़ी घंटी की आवाज़ अक्सर इस बस्ती में सुनाई देती है। इस घंटी की आवाज़ के साथ ही सायरन बजने की आवाज़ें आती हैं और फिर कुछ लोग तेज़ी से बड़े बड़े शोर मचाते लाल रंग के इंजनों में बैठकर अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाते हैं। ये ऐसी कौन सी जगह है जहाँ से बड़ी सी घंटी की आवाज़ आती है और फिर लोग तेज़ी से इंजनों में बैठ के चले जाते हैं? है क्या ये माजरा? क्या है ये? क्यों होता है ऐसे? ये फायरमैनों की एक बस्ती है। आज अली अपनी जमात के बच्चों के साथ फायर स्टेशन के मालूमाती दौरे पर आया हुआ था। मालूमाती दौरे पर यानी उनका ट्रिप गया था, फायर स्टेशन पे उनका ट्रिप गया था ताकि उनको वहाँ के बारे में मालूमात फराहम की जा सके। उनकी किताब में एक सबक ऐसे ही लोगों के बारे में था जो अपनी जान ख़तरे में डालकर दूसरों की जानें बचाते हैं। क्योंकि जान ख़तरे में कैसे डालकर, जान ख़तरे में डाल इस तरह से डाल कर के आग लगी हुई है तो आप लोगों को बचा रहे हैं, तो आपको ख़ुद को भी तो आग लगने का ख़तरा हो सकता है। या अगर आप ऊंची जगह पे हैं तो आप गिर भी सकते हैं। तो इसलिए वो अपनी जान की परवाह नहीं करते बल्कि दूसरों के काम आते हैं, दूसरों की जान बचाने की कोशिश करते हैं। उसने इधर उधर नज़र डाली। एक तरफ बड़े बड़े लाल इंजन खड़े थे। एक कमरा था जहाँ कई टेलीफोन रखे थे। दूसरा कमरा एक अफसर का था। एक तरफ एक स्टोर बना था। बाहर की तरफ एक मैदान था जहाँ एक 5 मंजिला टावर था। अब ये उधर का मंज़र बताया जा रहा है कि जब वो दाखिल हुए तो वहाँ पे किस तरह का मंज़र था। वहाँ के अमले ने बच्चों को छोटे छोटे डब्बे दिए जिसमें टॉफ़ियाँ और बिस्किट थे। अली की उस्तानी ने मना किया तो उन्होंने कहा कि आप मेहमान हैं और मेहमानों की खातिर करना ज़रूरी होता है, क्योंकि जब हमारे यहाँ कोई मेहमान आता है तो हम उसकी खातिरदारी करते हैं ना, उसको चाय पिलाना, उसको पानी पिलाना, कुछ ना कुछ पेश करना। तो इसीलिए उन्होंने भी टॉफ़ियाँ और बिस्किट पेश किए थे। कुछ ही देर बाद मुजाहरा शुरू होने वाला था। वहाँ के अफसर ने बच्चों को ये दिखाने के लिए कि वो लोगों की जानें किस तरह बचाते हैं बहुत तैयारी कर रखी थी। एक तरफ लकड़ियाँ जमा करके आग लगाने और पेट्रोल से टायर जाने का इंतज़ाम था। उन्होंने ये दिखाने के लिए कि वो किस तरीके से लोगों की जान बचाते हैं, उन्होंने एहतमाम कर रखा था कि वो बच्चों को दिखाएं कि वो किस तरह से लोगों की मदद करते हैं। तो उन्होंने पूरा एहतमाम किया हुआ था। सफ़ा नंबर 82 पेज 82 पे आ जाए। इंतज़ाम था तो दूसरी तरफ उसे बुझाने के लिए इस्तेमाल होने वाले आलात और गाड़ियाँ मौजूद थी। आग जलाई गई। इतने में वो बड़ी घंटी जो बस्ती के दरमियान लटक रही थी, एक आदमी ने जाकर ज़ोर से बजाई।
اور اس کے ساتھ ہی ایک بڑا سا لال انجن حرکت میں آ گیا۔ وہ تیزی سے میدان میں آیا۔ 3-4 آدمی چھلانگ مار کر اترے۔ انہوں نے لکڑیوں میں لگی ہوئی آگ پانی کے موٹے موٹے پائپوں سے اور پٹرول سے لگی ہوئی آگ کیمیائی جھاگ سے بجھائی، کیونکہ پٹرول میں لگی ہوئی آگ پانی سے ہی بجھتی، مشکل سے بجھتی ہے، اس لیے اس کے لیے انہوں نے کیمیائی جھاگ استعمال کی۔ اوہ یہ کیا! ٹاور کے اوپر بھی کچھ لوگ مدد کے لیے پکار رہے تھے۔ ایک اور بڑا انجن جس پر سیڑھی لگی تھی وہ بھی سائرن بجاتا ہوا آیا۔ وہاں کے افسر نے بتایا کہ اس کو اسنارکل کہتے ہیں۔ یہ بڑی اور اونچی عمارتوں میں پھنسے ہوئے لوگوں کو نکالنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ یہ ایک بہت لمبی سیڑھی تھی۔ اس سیڑھی کے ذریعے فائر مینوں نے بے ہوش آدمیوں کو کمر پر لاد کر سیڑھی سے اترنے کا مظاہرہ کیا۔ پھر صرف رسوں کی مدد سے بھی لوگوں کو بلند عمارت سے نیچے بھیجنے کا مظاہرہ کیا گیا۔ یہ تمام کام بہت مہارت سے کیے جا رہے تھے۔ یہ کام بہت مشکل ہوتے ہیں، کیونکہ ایک تو اتنی اونچائی سے سیڑھی سے اترنا یا پھر رسے کو پکڑ کے اترنا اور پھر کمر پہ بوجھ بھی لادا ہونا، تو یہ بہت ہمت کا کام ہے۔ ان مظاہروں کے بعد فائر اسٹیشن کے انچارج افسر بچوں کو اسٹور میں لے گئے اور انہیں وہاں رکھے ہوئے آلات دکھائے اور ان کے بارے میں بتایا۔ کچھ آلے پتھر اور لوہے کو کاٹنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں تاکہ عمارتوں میں دب جانے والے لوگوں کو نکالا جا سکے۔ جیسے حادثہ ہو جاتا ہے نا، کبھی زلزلہ آ گیا یا آگ لگی اور عمارت گر گئی تو لوگ بیچ میں دب جاتے ہیں، تو ان کو نکالنے کے لیے وہ آلات استعمال کیے جاتے تھے کہ کچھ سے پتھر کاٹے جا سکتے ہیں اور کچھ سے لوہا کاٹا جا سکتا ہے۔ اسی طرح آکسیجن ماسک، سلنڈر، رسے اور دیگر سامان بھی انہوں نے دکھایا۔ بچے ان سب چیزوں کو دیکھ کر حیران تھے۔ آخر میں فائر اسٹیشن کے عملے نے بچوں کو بتایا کہ آگ زیادہ تر باورچی خانے سے لگتی ہے، اس لیے ہمیں بہت احتیاط سے کام کرنا چاہیے۔ جیسے ہی آگ لگے فوراً فائر اسٹیشن فون کرنا چاہیے اور خود بھی آگ بجھانے کی کوشش کرنی چاہیے، مگر اپنے آپ کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہیے۔ علی نے سوچا، یہ سب کتنے عظیم لوگ ہیں، میں بھی بڑا ہو کر ایسا ہی کوئی کام کروں گا جس سے میں لوگوں کی مدد کر سکوں۔ کچن سے آگ کس طرح سے لگتی ہے؟ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ گیس لیک ہو رہی ہوتی ہے اور جب ہمیں محسوس نہیں ہوتا اور ہم جا کے لائٹ آن کرتے ہیں یا کوئی بھی بجلی کی چیز جلاتے ہیں یا پھر ماچس کا تنکا جلاتے ہیں تو گیس جمع ہونے کی وجہ سے دھماکہ ہوتا ہے یا پھر آگ لگ جاتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں احتیاط کرنی چاہیے۔ اگر آپ کو ذرا سے بھی گیس کی بو محسوس ہو تو آپ نے بجلی والی کوئی بھی چیز نہیں چلانی، نہ ہی پنکھا، نہ ہی دروازے اور کھڑکیوں کو کھول دینا ہے اور خود سائڈ پہ ہو جانا ہے تاکہ گیس نکل جائے۔ واپسی پر بچوں نے فائر اسٹیشن کے عملے کو تحائف دیے اور جزاک اللہ کا کارڈ دیا۔ چلتے چلتے علی نے مڑ کر دیکھا تو ایک تختہ سیاہ پر چاک سے لکھا تھا، منصوبہ بندی برائے مظاہرہ۔ انہوں نے منصوبہ بندی کی ہوئی تھی، یعنی انہوں نے پلاننگ کی ہوئی تھی تاکہ ہر بندے کو اپنا اپنا کام معلوم ہو جائے اور وہ بآسانی اپنا کام انجام دے سکے۔ ہمیں بھی اپنے کام منصوبہ بندی سے ہی کرنے چاہیے تاکہ ہمارا وقت بھی برباد نہ ہو اور ہمارے کام بھی بہتر طریقے سے ہو سکیں۔